अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह सुब्हाना व तआला के फजलो करम से हमने जो 30वें पारे का तर्जमा और तफसीर का सिलसिला शुरू किया है, उसमें आज इंशाअल्लाह ताला हम सूरत अबसा का तर्जमा और तफसीर पढ़ेंगे। और आज हम इंशाअल्लाह ताला सूरत अबसा का तारुफ और आयत नंबर 1 से लेकर आयत नंबर 16 तक का तर्जमा और तफसीर करेंगे। सबसे पहले हम लफ्जी तर्जमा देख लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आबसा तेवरी चढ़ाई, व तवल्ला और मुंह मोड़ लिया। अन के जाअहुल आमा आया उसके पास एक नाबीना। वामा और क्या, युदरी का खबर आपको, लअल्लहु शायद के वो यज़्ज़क्का संवर जाता, औ यज़्ज़करू या नसीहत मानता, फ़तनफ़अहु ज़िक्रा तो उसे नफ़ा पहुंचाता नसीहत करना। अम्मा और जो, मनिस्तगना बेपरवाही की जिसने, फ़अंत लहू तो आप उसके लिए, तस्वद्दा फिक्र करते हो। वमा और नहीं, अलैका आप पर, अल्लाह यज़्ज़क्का अगर वो ना सवरे। व अम्मा और जो, मन जाअका यसआ जो आया आपके पास दौड़ता हुआ, वहुआ और वो, यख्शा डरता है। फ़अंता तो आप, अनहु उससे, तलहा तगाफुल करते हो। कल्ला हरगिज नहीं, इन्नहा तस्किरा ये तो नसीहत है। फमन शाअ ज़करह सो जो चाहे उससे नसीहत कबूल करे। फी सुहुफिम मुकर्रमह और सहीफे औराक बाइज्जत, मरफूआतिम मुत्तहरा बुलंद मर्तबा इंतहाई पाकीज़ा, बिआईदी सफरा हाथों में लिखने वाले, किरामिम बररा बुजुर्ग नेकोकार। अल्हम्दुलिल्लाह आयत नंबर 16 तक का हमने तर्जुमा कर लिया है। अब हम तफसीर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तफसीर में सबसे पहले हम लेंगे तारुफ। नजूल के एतबार से सूरत अबसा का 24वां नंबर है, जबकि मुसहफ में इसका 80 नंबर है और ये मक्की सूरत है। इसका नाम अबसा, उल्मा ये कहते हैं कि ये अबसा नाम इसलिए है कि अबसा का अरबी में मतलब है मुंह बनाना। और इस सूरत का जो शान नजूल है उसमें एक वाक़ये की तरफ इशारा है, जिसकी वजह से इसका नाम अबसा है। शान नजूल, इस सूरत के शान नजूल में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक बहुत प्यारे सहाबी अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम का वाक़या आता है। तो आइए हम देखते हैं कि वो वाक़या क्या है। और सबसे पहले हम जो अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम थे, उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम जो थे, वो सीरत में ये आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अपनी जगह मदीना में उस्ताद बनाकर भेजा था। सहाबी थे, नाबीना थे, लेकिन उनकी दिल की आंखें जो थी वो रोशन थी। उसकी वजह क्या थी कि उनको कुरान सबसे ज्यादा आता था। जब औस और खजरज मुसलमान हुए, दो कबीले थे मदीना मुनव्वरा में, जब ये मुसलमान हुए तो उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की थी कि हमें कोई उस्ताद दिया जाए, कोई टीचर दिया जाए जो आकर हमें कुरान पाक पढ़ाए। तो हजरत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम को मदीना भेजा गया था, जिन्होंने उन सबको कुरान पाक पढ़ाया था। फिर इसी तरह सुनन नबी दाऊद में आता है कि हजरत अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम जो थे,
वो नाबीना होने के बावजूद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इमामत के दर्जे पर भी फाइज फरमाया था। फिर इसी तरह ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुरालियों में से भी थे, यानी हजरत खदीजा रजी अल्लाह अन्हा के ये कजन भी थे और इनसे खानदानी मरासिम भी थे। अब आ जाते हैं उस वाक़ये की तरफ जो इस सूरत के शान नज़ूल में बयान किया जाता है। तो रवायात से ये पता चलता है कि एक दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश के कुछ लीडर्स के साथ, और कहा जाता है कि उनमें अबू जहल भी था, उतबा, शैबा और अबई इब्न खल्फ भी था, और इन सबको जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की दावत दे रहे थे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये चाहते थे कि अगर ये दीन की दावत कबूल कर लें तो फिर बाकी कबीले वालों के लिए भी मानना आसान हो जाएगा। उसी वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इतने अहम काम में मशगूल थे तो अब्दुल्ला इब्ने उम्मे मक्तूम वहां आ गए, और क्योंकि वो नाबीना थे तो उन्हें पता ही नहीं चला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो कितना अहम काम कर रहे हैं। और उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ मसला पूछना चाहा, और बाज सहाबा से और बाज रवायात से ये पता चलता है कि वो कुरान पाक की किसी आयत के बारे में जानना चाह रहे थे। और जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से उनको जवाब नहीं मिला तो बार बार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो जवाब मांग रहे थे, क्योंकि उन्हें पता ही ना चला कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या काम कर रहे हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल थोड़ी सी नागवारी, ये जो अबसा है बिल्कुल हल्की सी नागवारी, हल्के से जो बल थे वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के माथे पर आ गए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ मुंह फेरा और फिर मुंह दूसरी तरफ कर लिया और कहा कुछ भी नहीं, कोई बात नहीं की, और फिर वापस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन की दावत देने लगे। मगर अल्लाह सुब्हाना व तआला को इस बात से थोड़ी सी नाराजगी हो गई, और अल्लाह सुब्हाना व तआला ने ये आयतें जो थी वो नाजिल फरमा दी। अब इस सूरत के शान नज़ूल में जो ये हम कहते हैं कि अल्लाह सुब्हाना व तआला को थोड़ी बहुत नाराजगी हो गई, तो अब हम देखते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम अल्लाह सुब्हाना व तआला ने कितना ऊंचा रखा हुआ है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना ये हमारे ईमान का हिस्सा है। सूरतुल हुजरात के मुताबिक जो भी अपनी आवाज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज से ऊंची करेगा उसके तमाम अमाल जाया हो जाएंगे। तो इसीलिए जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आती है तो हमें भी बहुत ही अदब से बात करनी पड़ेगी और बहुत इज्जत से जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाना पड़ेगा। और आयत के शान नज़ूल में भी जब हम किसी को बताने लगे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जब भी हम बात करेंगे तो नहायत अदब और नहायत एहतराम के साथ बात की जाएगी। तो आइए सबसे पहले आयत की तरफ चलते हैं। शान नज़ूल के मुताबिक आपको आयतें जो हैं वो साथ साथ समझ में आती चली जाएंगी। तो पहली आयत है अबसा व तवल्ला, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तेवरी चढ़ाई और मुंह फेर लिया। और यहाँ पर अबसा बहुत हल्का सा जो था वो बल आया, बहुत ही थोड़ी सी नाखुशगवारी का एहसास है। सबसे हल्का जो रिएक्शन होता है ये वो था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना थोड़ा सा रिएक्शन दिखाया और उनकी तरफ देखा और वापस मुंह फेर लिया, और वो तो नाबीना थे, उनको तो पता भी नहीं चला होगा कि क्या हुआ है, लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला ने देख लिया। अल्लाह सुब्हाना व तआला ये नहीं चाहते थे कि आप अपने सहाबा के साथ इतनी सी भी नागवारी का जो है वो रवैया इख्तियार करें। इसीलिए हदीस में भी आता है कि जो शख्स इल्म सीखने के लिए कोई रास्ता इख्तियार करता है तो अल्लाह सुब्हाना व तआला उसके लिए जन्नत का रास्ता आसान कर देते हैं। तो आप ये देखिए कि यहाँ पर जो सहाबी थे वो
दीन सीखने के लिए आए थे, उनके लिए तो जन्नत का रास्ता आसान था, तो फिर किस तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा-सा भी अपने चेहरे पर नागवारी लेकर आते। और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने अपने अंबिया का मर्तबा बहुत ज़्यादा ऊँचा रखा हुआ है। इसीलिए इतनी छोटी-सी बात भी अगर किसी नबी के छोटी-सी भी बात आ जाए तो अल्लाह सुब्हाना व तआला उसको भी बर्दाश्त नहीं करते। इसीलिए उल्मा ये कहते हैं कि जब भी इंसान दीन पढ़ने वाला, दीन पढ़ाने वाला, दीन को फैलाने वाला बनता है, तो उसकी पकड़ जो है वो ज़्यादा होती है। इसलिए क्योंकि उसका मर्तबा भी जो है वो बहुत ऊँचा है। अल्लाह सुब्हाना व तआला उसको इनाम व इकराम भी बहुत ज़्यादा अता फरमा रहे होते हैं। और फिर ये भी पता चलता है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला सहाबा इकराम से कितना ज़्यादा प्यार करते थे, कितनी मोहब्बत करते थे और सहाबा इकराम के दिफा में भी आ जाते थे। तो हम ये सोचें कि जब अल्लाह सुब्हाना व तआला अपने सहाबा इकराम के साथ इतना प्यार करते थे और हम भी जब अल्लाह सुब्हाना व तआला के प्यारे हो जाएँ, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला हमारा भी किस-किस तरह से दिफा करेंगे। फिर आगे ही अल्लाह सुब्हाना व तआला ने फरमाया अन जाअहुल आमा कि उनके पास आया एक नाबीना। वमा युदरीका लअल्लहु यज़्ज़क्का और क्या तुमको खबर शायद कि वो पाकीज़गी हासिल करता। यानी जो नाबीना सहाबी इतनी दूर से आए हैं, वो अपना तज़किया करने के लिए आए हैं, अपने आप को पाक करने के लिए आए हैं। औ यज़क्करु फ़तंफ़अहु ज़िक्रा या वो समझ जाता तो उसे फ़ायदा देता तुम्हारा समझाना। या फिर आप उनको कोई नसीहत सुनाते और आप जो है उनको कोई बात बताते, तो उनको जो था वो ज़्यादा फ़ायदा होता बनिस्बत उन लोगों के जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बैठे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सामने बैठे हुए लोग थे, अल्लाह सुब्हाना व तआला को मालूम था कि ये लोग कभी भी ईमान लेकर नहीं आएँगे। लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी आखिरी हद तक जो कोशिशें थी, वो कर रहे थे। तो इस आयत से ये पता चलता है कि जो तुम्हारे सामने बैठे हुए हैं, उन्होंने तो ईमान नहीं लेकर आना, लेकिन ये सहाबी बहुत मेहनत कर रहे हैं। यानी आप देखिए कि वो नाबीना होने के बावजूद कितनी मेहनत से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुँचे होंगे और रास्ते में उनको कितनी तकलीफ उठानी पड़ी होगी, लेकिन उसके बावजूद वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, तो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने उनकी तारीफ फरमाई कि ये सहाबी कितनी मेहनत से आपके पास आए हैं। अम्मा मन इस्तगना ये कि जो परवाह नहीं करता। तो अल्लाह सुब्हाना व तआला ने बता दिया और ये वो लोग हैं जो कुरान की बातें सुनने में लापरवाही कर रहे हैं और अपने आप को बड़ा समझते हैं। आप तो उनको दावत दे रहे हैं, आप तो उनको कुरान पाक सुना रहे हैं, लेकिन उनको कुरान पाक से कोई गर्ज नहीं है। वो अपने आप को बड़ा समझते हैं और वो ये समझते हैं कि हमने कुरान पाक पढ़ा या ना पढ़ा कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ये जो आपके पास आ रहे हैं इनको आपकी छोटी-सी बात से भी बहुत फ़र्क पड़ता है। फ़अंत लहू तस्वद्दा सो तुम उसकी तरफ तवज्जो करते हो कि आपका काम तो दीन की दावत देना है और बाकी लोगों का काम है, वो दावत को कबूल करते हैं कि नहीं करते। और फिर यहाँ पर देखिए कि दाइए दीन का काम भी बता दिया गया कि दाइए दीन का काम क्या है? सिर्फ़ पहुँचा देना है। क़यामत के दिन बहुत से अंबिया ऐसे भी आएँगे कि जिनके साथ सिर्फ एक मानने वाला होगा और बहुत से अंबिया ऐसे भी आएँगे कि जिनके साथ एक भी मानने वाला नहीं होगा। तो यहाँ पर हम क्या कहें कि नाउज़ुबिल्लाह क्या उनकी जो तबलीग थी वो नाकाम हो गई? हरगिज़ नहीं, बल्कि उन्होंने अपनी तरफ से पहुँचा दिया, बाकी आगे मानना ना मानना ये लोगों का काम था। इसीलिए इकबाल ने कहा था अगरचा बुत है जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। तो आपका मेरा हम सबका क्या काम है
کہ ہم نے اذان دینی ہے، ہم نے صرف لوگوں کو بلانا ہے، باقی اگر وہ مانتے ہیں یا نہیں مانتے، وہ توجہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، اس میں اپنا فائدہ یا نقصان وہ خود کر رہے ہیں۔ لیکن اگر کوئی ہمارے پاس شوق سے آتا ہے، کوئی بات سننے کے لیے آتا ہے، تو اس کا کیا سٹیٹس ہے اور وہ کس وقت ہمارے پاس آیا، ہمیں اس بات کی طرف توجہ نہیں دینی، بلکہ اس کے شوق کو توجہ دیتے ہوئے اس کی بات سننی ہے اور اس کو دین کی بات پہنچانی ہے۔ آگے ہی اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى، حالانکہ نہیں تم پر الزام کہ اگر وہ نہ سورے، یعنی آپ کا کام کیا ہے؟ آپ کا کام پہنچا دینا ہے، باقی یہ لوگوں پر ہے کہ وہ مانتے ہیں کہ نہیں مانتے، اپنا فائدہ کرتے ہیں یا پھر وہ اپنا نقصان کر لیتے ہیں۔ وَأَمَّا مَنْ جَاءَكَ يَسْعَىٰ، اور یہ کہ وہ جو آیا تمہارے پاس دوڑتا ہوا، تو یہاں پر کیا بتا دیا کہ ہر وہ شخص جو دین کے لیے تکلیف اٹھاتا ہے، جو دین حاصل کرنے کے لیے بھاگتا ہے، دوڑتا ہے اور کسی کے پاس پہنچتا ہے، تو پھر جس کے پاس وہ آ رہا ہے اس کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ اس کو اچھے اور بہترین طریقے سے دین کی سمجھ بوجھ دی جائے اور جتنا علم اس کے پاس ہے وہ علم اس تک ضرور پہنچایا جائے۔ آگے ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَهُوَ يَخْشَىٰ، اور وہ اللہ سے ڈرتا بھی ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ پہلی صورت میں، دوسری صورت میں اور اب اس تیسری صورت میں بھی بات آ گئی کہ یہ قرآن پاک کس کو فائدہ دیتا ہے؟ ڈرنے والوں کو فائدہ دیتا ہے۔ ہدی للمتقین کیوں ہے؟ ویسے تو قرآن پاک ہدی للناس ہے، لیکن ہدی للمتقین کیوں ہے؟ کہ متقی کون ہوتا ہے؟ جو ڈر جاتا ہے۔ تو پورا قرآن پاک بھی پڑھ لیا جائے، پچھلی صورت میں بھی اس بات کو بہت تفصیلاً بیان کیا کہ پورا قرآن پاک بھی اگر ہم پڑھ لیں، پوری انبیاء کی تعلیم بھی ہم لے لیں اور ہمارے دل میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ڈر نہیں، خوف نہیں، تو یہ قرآن پاک ہمیں بالکل بھی فائدہ نہیں دے سکتا۔ فَأَنْتَ عَنْهُ تَلَهَّىٰ، تو تم اس سے بے رخی کرتے ہو۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ تمام داعی دین کو، جو کوئی بھی ان سے علم لینے کے لیے آئے، اس کو بہترین علم دینے کی توفیق عطا فرمائے، اور جتنا بھی ان کے پاس علم ہے یہ خیال کیے بغیر کہ اس کا سٹیٹس کیا ہے، اس کو جو ہے وہ علم دیا جائے۔ اور آگے ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ساتھ ہی قرآن پاک بات کر فرماتے ہیں کلا انہا تذکرہ، ہرگز نہیں، یہ قرآن تو نصیحت ہے، یعنی یہ قرآن پاک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے نصیحت ہے، اور یقیناً اللہ سبحانہ وتعالیٰ ان لوگوں سے بہت محبت رکھتے ہیں جو دین سیکھتے ہیں، جو دین کا علم حاصل کرتے ہیں، جو کہ ہمیں مختلف احادیث سے اور قرآن پاک کی آیات سے بھی پتہ چلتا ہے۔ اور پھر فرمایا جا رہا ہے فَمَنْ شَاءَ ذَكَرَهُ، پس جو چاہے اسے یاد رکھے، تو جو چاہتا ہے وہ اس سے فائدہ لے لے گا، اور جو قرآن پر عمل کرے گا وہ فائدہ اٹھائے گا، اور جو عمل نہیں کرے گا وہ اپنا ہی نقصان کرے گا۔ فی صحف مکرمہ، ورقوں میں لکھا ہوا قابل تکریم۔ قرآن پاک کے مقام کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ اس کا مقام اتنا اونچا ہے، یہ لوح محفوظ سے ہمارے پاس آیا، اور اس قرآن پاک کا مقام تو اتنا اونچا ہے کہ جو بھی اس قرآن پاک سے جڑ جاتا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کا مقام بھی اونچا کر دیتے ہیں کہ اس پر بھی کسی قسم کی کوئی آنچ نہیں آنے دیتے۔ یہاں پر آپ دیکھ لیجئے صحابی عبداللہ ابن ام مکتوم کو، حالانکہ انہیں سمجھ بھی نہیں لگی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی طرف کس طرح سے دیکھا، لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ان کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں آیا۔ تو یہاں پر آپ دیکھ لیجئے کہ ان صحابی کی سب سے بڑی کوالٹی کیا تھی؟ وہ قرآن پاک سے جڑے ہوئے تھے، اہل القرآن بن گئے ہوئے تھے وہ، اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پیچھے جو ہے اتنی زیادہ آیات ان کے لیے اتاری۔ اور پھر اسی طرح
اگر ہم قرآن پاک کو ہم سب بھی پکڑ لیں تو اللہ سبحانہ و تعالی ہم پر بھی کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے، اور اگر ہم قرآن پاک کو چھوڑ دیں گے تو اسی وقت ہمارا زوال بھی شروع ہو جائے گا۔ اور پھر آگے ہی بتایا جا رہا ہے مرفوعۃ مطہرہ، بلند مقام پر پاکیزہ۔ اور یہاں پر خاص طور پر کفار کو بتایا جا رہا ہے کہ تم قرآن پاک کو سمجھتے نہیں ہو، یہ تو تمہاری سمجھ سے بہت اوپر بہت اعلیٰ چیز ہے، اپنے آپ کو تم بہت بڑا سمجھتے ہو کہ ہمیں یہ کتاب نہیں پڑھنی، ہم بہت اونچے ہیں۔ یہاں یہ بتایا گیا کہ نہیں، تمہاری کیا اوقات ہے، یہ کتاب بہت اونچی ہے، بہت بلند ہے، تم اس کتاب تک نہیں پہنچ سکتے، اور جو اس کو پڑھتا ہے، جو اس سے تعلق رکھتا ہے، وہ خود بخود ہی بلند ہو جائے گا، کیونکہ یہ کتاب بلند ہے تو اس کو پڑھنے والا، اس کو پڑھانے والا، اس کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود ہی عزت بخشیں گے۔ اب یہاں پر یہ ہمارے لیے سوچنے کا مقام ہے۔ آج کل کے اس دور میں اگر آپ اور میں ہم سب دیکھیں تو اگر 4 لوگ کہیں پر بیٹھے ہوں، کوئی ڈاکٹر ہو، کوئی انجینئر ہو، اور اسی طرح کوئی اور کسی فیلڈ میں ہو، اور ان کے اندر کوئی صاحب القرآن آ کر بیٹھ جائے، تو باقی جو لوگ ہوتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ بھئی میرا مقام بڑا اونچا ہے، اور اس شخص کا کیا مقام ہے، کیا پڑھا، آپ کے پاس کون سی ڈگری ہے۔ اگر کسی سے پوچھا جائے کہ آپ کے پاس کون سی ڈگری ہے اور وہ کہے کہ قرآن کی، تو لوگ جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ تو کسی بہت ہی فارغ سے انسان کا کوئی کام تھا۔ تو یہاں پر آپ دیکھ لیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آج قرآن پاک والوں کی کتنی تعریف کر دی۔ آج میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ آپ اور میں آج ہی اس کی تفسیر سن رہے ہیں، آج ہی اس کی تفسیر پڑھ رہے ہیں، تو ہمیں تو آج ہی پتہ چلا کیا کہ یہ بلند مقام پر پاکیزہ ہے، یہ کلام بھی بہت بلند، اس کا مقام بھی بہت بلند، اور یہ کلام بہت پاکیزہ بھی ہے، اور اس سے جڑنے والا بھی بلند ہوتا ہے، بلند مقام پر ہوتا ہے، اور وہ بہت پاکیزہ ہوتا ہے۔ اس لیے اگر ہمارے پاس قرآن کی ڈگری ہے تو بڑی بڑی ڈگریوں والوں کے بیچ میں بیٹھ کر کبھی بھی اپنے آپ کو چھوٹا محسوس نہ کریں، بلکہ آپ کا مقام آپ بہت زیادہ بلند اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رکھا ہے۔ اور پھر اسی طرح اپنے مسلمان ہونے پر، صاحب قرآن ہونے پر خوشی محسوس کیا کریں، کبھی بھی لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو نیچے محسوس نہ کیا کریں کہ ابھی شادیوں پر اگر ہم گئے ہیں تو اب میں نماز کیسے پڑھوں، کوئی اور تو پڑھ ہی نہیں رہا۔ آپ نکلیے، آپ اپنے عمل سے دکھائیے، اور اسی طرح 8-10 لوگ ایک جگہ بیٹھ جاتے ہیں، مجلس جما لیتے ہیں، فضول کی باتوں میں ہم سارا دن ساری رات گزار دیتے ہیں، اور ہم میں سے کسی کو خیال نہیں آتا کہ ہم میں سے اٹھ کر کوئی قرآن کی بات کر لے، کوئی جو ہے ایک دوسرے کو کچھ نہ کچھ سنا دے کہ دیکھو میں ٹھیک پڑھتی ہوں، میری غلطی کہاں پر ہے۔ ایسا کوئی ماحول جو ہے اب وہ نہ ہمارے گھروں میں رہا اور نہ ہی ہماری محافل میں رہا۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی اس قرآن پاک سے جڑنے والا اور اس قرآن پاک سے بلند مقام حاصل کرنے والوں میں سے بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ اور آگے ہی پھر بتا دیا بی آئی دی سفارا، ہاتھوں میں ہیں ایسے لکھنے والوں کے۔ یہاں پر ان ملائکہ کی بات ہو رہی ہے جو قرآن پاک کو لے کر آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل پر براہ راست اتارا، اور ان کو کیا، ان کے بارے میں کیا بتا دیا کہ کرام بررا، جو بلند مرتبہ اور نیکوکار ہیں۔ بر جو ہوتا ہے وہ نیکی کو کہتے ہیں، اور نہایت نیک ہیں، نہایت اونچے ہیں، نہایت اعلیٰ ہیں، بلند مرتبہ ہیں۔ تو قرآن پاک کے مقام کو بلند کرنے کے لیے یہاں پر یہ تمام جو کلمات ہیں ہمارے سامنے آئے قرآن پاک کے، کہ قرآن کو لانے والے اعلیٰ اور افضل، قرآن پاک کو سیکھنے اور سکھانے والے اعلیٰ اور افضل، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، اور جو کوئی بھی ہو اس قرآن پاک کے ساتھ جس کا بھی رشتہ ہو، وہ کوئی بھی ہو، وہ فرشتہ ہو، وہ نبی ہو، وہ عام انسان ہو، چاہے داعی دین ہو، جو بھی قرآن پاک کے ساتھ منسلک ہو جاتا ہے وہ اعلیٰ اور افضل ہے، اور اس کا مقام
बहुत ऊंचा हो जाता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें भी अहलुल कुरान में से बना दे, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें और हमारी नस्लों को इस कुरान पाक के लिए कबूल फरमा ले, और इस कुरान पाक को हमारे दिलों में, हमारे सीनों में महफूज फरमा दे, और अल्लाह करे कि हम, हमारी नस्लें और एक बड़ी उम्मत जो है वो भी हमारे हाथों से कुरान पाक पढ़ने वालों में शामिल हो जाए, और अल्लाह करे कि हम उन लोगों में शामिल हो जाएं जो वाकई ही करामिम बरारा हों, जो बुलंद हो जाएं, जो नेकोकार हों, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे लोगों को अपनी रहमत की नज़र से देखने वालों में हो जाएं। अल्लाह करे कि हम ऐसे ही लोगों में शामिल हों जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रहमत की नज़रों में हों। आमीन या रब्बुल आलमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।